student at Rehan Teacher Training Institute. Today, I'm going to give review of a TEDx talk. इस TEDx का मौजू है ऑनलाइन एजुकेशन और मुस्तकबिल की तालीम। ज़रा तसव्वुर करें, अगर दुनिया का बेहतरीन उस्ताद आपके मोबाइल फ़ोन में आ जाए, अगर हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड और दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटियों की तालीम एक आम इंसान अपने घर बैठे हासिल कर सके, अगर एक गरीब बच्चा भी वही इल्म हासिल कर सके जो एक अमीर मुल्क के तालिब इल्म को मिलता है, तो दुनिया कितनी बदल सकती है। आज हम एक ऐसी टेड टॉक का रिव्यू करने जा रहे हैं जिसने दुनिया भर में तालीम के निज़ाम के बारे में लोगों की सोच बदल दी। ये वीडियो सिर्फ ऑनलाइन एजुकेशन की बात नहीं करती, बल्कि ये मुस्तकबिल की तालीम, इंसानी तरक्की और इल्म की ताकत के बारे में एक इनकलाब की कहानी सुनाती है। इस वीडियो में ऐसी बातें हैं जो हर पेरेंट, स्टूडेंट, टीचर और लर्निंग से दिलचस्पी रखने वाले इंसान को ज़रूर सुननी चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं। ये टेड टॉक मारूफ माहिर तालीम और कोर्स इरा की को फाउंडर डेफनी कॉलर की है। इस गुफ्तगू में वो बताती है कि ऑनलाइन एजुकेशन सिर्फ वीडियोस देखने का नाम नहीं, बल्कि ये पूरी दुनिया में तालीम को एक्सेसिबल बनाने का एक ज़बरदस्त ज़रिया बन सकती है। वो इस बात पर जोर देती है कि दुनिया में लाखों लोग ऐसे हैं जो बेहतरीन तालीम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास वसाइल, यूनिवर्सिटी या मौक़े नहीं होते। ऐसे में ऑनलाइन लर्निंग एक उम्मीद की किरण बनकर सामने आती है। ये टॉक न सिर्फ तालीमी निज़ाम के मसाइल को बयान करती है, बल्कि उनके सॉल्यूशंस भी पेश करती है। तालीम सिर्फ चंद लोगों तक क्यों महदूद है? वीडियो के आगाज़ में डेफनी कॉलर एक बहुत अहम सवाल उठाती है, क्या आला तालीम सिर्फ चंद खुशनसीब लोगों के लिए होनी चाहिए? ये सवाल सुनने में सादा लगता है, लेकिन हकीकत में ये पूरी दुनिया के तालीमी निज़ाम पर एक बड़ा सवालिया निशान है। आज भी दुनिया में करोड़ों लोग ऐसे हैं जो तालीम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास यूनिवर्सिटी नहीं, उनके पास फीस नहीं, उनके पास वक्त नहीं, या वो ऐसे इलाकों में रहते हैं जहाँ मेयारी तालीम दस्तयाब ही नहीं। और यही वो जगह है जहाँ ऑनलाइन एजुकेशन एक गेम चेंजर बन जाती है। यहाँ हमें सोचना चाहिए कि अगर इल्म सिर्फ मखसूस लोगों तक महदूद रहेगा तो दुनिया में तरक्की कैसे आएगी। इल्म जितना ज़्यादा फैलेगा, दुनिया उतनी ही बेहतर होगी। ऑनलाइन लर्निंग का असल फ़ायदा। अब यहाँ डेफनी कॉलर एक बहुत दिलचस्प नुक्ता बयान करती है। वो कहती है कि जब एक बेहतरीन टीचर क्लासरूम में पढ़ाता है तो उसकी तालीम सिर्फ 50 या 100 लोगों तक पहुँचती है, लेकिन अगर वही लेक्चर ऑनलाइन आ जाए तो लाखों लोग उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ये बात वाकई हैरान कौन है। ज़रा सोचें, एक उस्ताद की मेहनत पूरी दुनिया के लिए फ़ायदा बन सकती है। ये सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं, बल्कि इल्म को डेमोक्रेटाइज करने का अमल है। और यही वजह है कि कोर्सेरा जैसे प्लेटफॉर्म्स ने दुनिया भर में लाखों लोगों की ज़िंदगियां बदल दी हैं। आज एक शख्स पाकिस्तान, भारत, अफ्रीका या किसी छोटे गांव में बैठकर दुनिया के बेहतरीन कोर्सेज कर सकता है। ये वाकई तालीम की दुनिया में एक इनकलाब है। वीडियो में एक और अहम बात यह की गई कि ट्रेडिशनल लेक्चर्स अक्सर बहुत लंबे होते हैं, बोरिंग होते हैं। इसलिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स ने लर्निंग को छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम किया। मसलन 8 मिनट की वीडियो, 10 मिनट की एक्सप्लेनेशन, फिर क्विज, फिर अगला कॉन्सेप्ट। ये तरीका ह्यूमन ब्रेन के लिए ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और हकीकत ये है कि आज की जनरेशन छोटे और एंगेजिंग कंटेंट से ज़्यादा सीखती है। यहाँ हमें ये सोचना चाहिए कि तालीम सिर्फ मालूमात देना नहीं, बल्कि अटेंशन बरकरार रखना भी है। अगर तालिब इल्म दिलचस्पी से सीख रहा है तो लर्निंग ज़्यादा ताकतवर हो जाती है। इंस्टेंट फीडबैक क्यों ज़रूरी है? डेफनी कॉलर एक बहुत ज़बरदस्त मिसाल देती है। वो कहती हैं कि अगर तालिब इल्म को फ़ौरन पता चल जाए कि उसका जवाब गलत है तो वो जल्दी सीखता है। यही वजह है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में इंस्टेंट क्विज़ेस और फीडबैक का निज़ाम रखा जाता है। ये बहुत बात अहम है, क्योंकि रवायती निज़ाम में कभी टेस्ट एक हफ्ते बाद चेक होता है, कभी टीचर के पास वक्त नहीं होता, कभी स्टूडेंट अपनी गलती समझ ही नहीं पाता। लेकिन AI और ऑनलाइन सिस्टम्स फौरी फीडबैक देकर लर्निंग को तेज़ बना देते हैं, और यही फ्यूचर ऑफ एजुकेशन है। फिर लर्निंग,
کی طاقت. ویڈیو میں دلچسپ کنسیپٹ پیر لرننگ کا بھی ہے، یعنی اسٹوڈنٹس ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں. یہ صرف ٹیچر پر ڈیپینڈ نہیں کرتا. ڈسکشن فورمز، آن لائن کمیونٹیز اور گروپ لرننگ کی وجہ سے طالب علم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ بعض اوقات انسان اپنے دوست سے زیادہ بہتر سیکھ لیتا ہے، کیونکہ زبان آسان ہوتی ہے، مثالیں عام زندگی سے ہوتی ہیں، خوف کم ہوتا ہے. یہ کنسیپٹ آج کے دور میں بہت طاقتور بن چکا ہے. ڈیفنی کولر بتاتی ہے کہ دنیا میں بے شمار لوگ ایسے ہیں جن کے پاس صلاحیت تو ہوتی ہے لیکن موقع نہیں ہوتا. آن لائن ایجوکیشن ان لوگوں کو موقع دیتی ہے. یہ صرف ٹیکنالوجی نہیں بلکہ سوشل جسٹس کا بھی ایک ذریعہ ہے. ذرا تصور کریں، ایک غریب بچہ، ایک ورکنگ مدر، ایک دور دراز علاقے کا نوجوان، یا کوئی ایسا شخص جس نے تعلیم ادھوری چھوڑ دی ہو، وہ دوبارہ سیکھ سکتا ہے. یہی اصل طاقت ہے آن لائن ایجوکیشن کی. ٹریڈیشنل ایجوکیشن ختم ہو جائے گی، یہ ایک سوال بھی ہے. تو کہتے ہیں کیا یہ ختم ہو جائے گی یا کیا ہوگا فیوچر میں؟ کیا آن لائن ایجوکیشن آنے والے وقت میں ٹیچرز اور یونیورسٹیز کو ریپلیس کر دے گی؟ ویڈیو اس کا بہت بیلنسڈ جواب دیتی ہے. ڈیفنی کولر کہتی ہے کہ ٹیکنالوجی ٹیچرز کو ختم نہیں کرے گی بلکہ ٹیچرز کو زیادہ پاورفل بنائے گی. ٹیچر کا کردار صرف انفارمیشن دینا نہیں بلکہ موٹیویشن دینا، گائیڈنس دینا، کریکٹر بلڈنگ کرنا، ایموشنل سپورٹ دینا بھی ہے. اور یہ چیزیں انسان ہی بہتر انداز میں کر سکتا ہے. لہٰذا مستقبل ہائیبرڈ ایجوکیشن کا ہو سکتا ہے، جہاں ٹیکنالوجی بھی ہوگی، ہیومن ٹیچرز بھی ہوں گے. پاکستان جیسے ممالک کے لیے سبق. اب ذرا اس ویڈیو کو اپنے معاشرے سے جوڑتے ہیں. پاکستان سمیت کئی ممالک میں اچھے اساتذہ کی کمی ہے، تعلیمی معیار مختلف ہے، وسائل کم ہیں، طلباء کی تعداد بہت زیادہ ہے. ایسے میں آن لائن لرننگ ایک بہت بڑی امید بن سکتی ہے. اگر صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تو ہر بچے تک تعلیم پہنچ سکتی ہے. اسکل بیسڈ لرننگ عام ہو سکتی ہے. نوجوان فری لانسنگ اینڈ ٹیکنالوجی سیکھ سکتے ہیں. خواتین گھر بیٹھے تعلیم حاصل کر سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے ڈسپلن اور صحیح رہنمائی ضروری ہے. اگر ہم اس ٹیڈ ٹاک کو آج کے اے آئی دور سے جوڑیں تو اس کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے. آج اے آئی پرسنلائزڈ لرننگ دے رہا ہے، چیٹ بوٹ سوالات کے جواب دے رہے ہیں، اسمارٹ سسٹم طالب علم کی کمزوری سمجھ رہے ہیں. یعنی تعلیم پہلے سے زیادہ کسٹمائز ہو رہی ہے. مستقبل میں ہر طالب علم کا لرننگ سٹائل الگ ہوگا اور اے آئی اس کے مطابق اسے سکھائے گی. یہ واقعی حیران کن مستقبل ہے. اب آئیے مختصر انداز میں دیکھتے ہیں کہ اس ویڈیو سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے. علم ہر انسان کا حق ہے. ٹیکنالوجی تعلیم کو عام کرنے کا طاقتور ذریعہ ہے. اچھا ٹیچر لاکھوں لوگوں تک پہنچ سکتا ہے. شارٹ لرننگ زیادہ مؤثر ہو سکتی ہے. انسٹنٹ فیڈ بیک سیکھنے کی رفتار بڑھاتا ہے. پیر لرننگ بہت طاقتور ہے. اے آئی مستقبل کی تعلیم بدل دے گا. ٹیچرز ہمیشہ اہم رہیں گے. آن لائن ایجوکیشن مواقع بڑھاتی ہے. سیکھنے کا عمل کبھی ختم نہیں ہونا چاہیے. میری نظر میں اس ویڈیو کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ امید دیتی ہے، یہ بتاتی ہے کہ اگر انسان سیکھنے کا جذبہ رکھتا ہو تو دنیا کی کوئی دیوار اسے روک نہیں سکتی. آج موبائل فون صرف انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ نہیں بلکہ پوری دنیا کی لائبریری بن چکا ہے. سوال صرف یہ ہے کہ کیا ہم اسے صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ یہ ویڈیو ہمیں یہ سوچ دینے پر مجبور کرتی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں کیا سیکھ رہے ہیں، ہم ٹیکنالوجی کو کیسے استعمال کر رہے ہیں، اور کیا ہم اپنی آنے والی نسل کو بہتر تعلیم دے رہے ہیں یا نہیں. تو آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ ٹیڈ ٹاک صرف آن لائن ایجوکیشن پر ایک لیکچر نہیں بلکہ مستقبل کی دنیا کی ایک جھلک ہے. ایک ایسی دنیا جہاں علم دیواروں میں قید نہیں ہوگا، جہاں تعلیم صرف امیروں کی میراث نہیں ہوگی، جہاں ہر انسان کو سیکھنے کا موقع ملے گا. اور شاید یہی وہ مستقبل ہے جس کی دنیا کو ضرورت ہے. اگر آپ کو یہ ریویو پسند آیا تو اسے ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ تعلیم اور لرننگ کی طاقت کو سمجھ سکیں. اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آن لائن ایجوکیشن مستقبل میں ٹریڈیشنل ایجوکیشن سے زیادہ طاقتور ہو جائے گی. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.